अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। तो कैसे हैं आप सब लोग। और आज की वीडियो में हम ये सुनने की कोशिश करेंगे, ये जानने की और ये समझने की कोशिश करेंगे कि बहुत से लोग दुनिया के अंदर ऐसे हैं जो दीन के अंदर अपनी तरफ से नई बात ऐड करके लोगों को बताते हैं, गुमराह करते हैं। कुछ कहानीबाज हैं। मेरा मकसद किसी को बुरा कहना नहीं है। आप इस वीडियो को एंड तक देखें। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। क्या दुनिया के अंदर ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार हो सकता है? ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार करना मुमकिन है। जी हाँ, हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को 100 बार ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार हुआ। जनाब, ख्वाब में अल्लाह का दीदार हो सकता है। औलिया से साबित है। इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ख्वाब में 100 बार अल्लाह पाक की ज़ियारत हुई। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या ख्वाब में अल्लाह का दीदार मुमकिन है? इस सवाल का जवाब सबसे पहले इन लोगों की ज़बानी सुन लें जिनका हर अकीदा ही निराला होता है। इनके मुताबिक इमाम अबू हनीफा ने 100 मरतबा ख्वाब के अंदर अल्लाह का दीदार किया। ये सरासर अबू हनीफा की तरफ झूठ मंसूब है, क्योंकि अगर वाकई ऐसा है तो सवाल पैदा होता है कि किस शक्ल में, क्या इंसानी शक्ल में? अल्लाह ताला तो वाज़े तौर पर कुरान करीम के अंदर ये फरमाता है कि इसके मिसल की भी कोई शैफ दुनिया और कायनात के अंदर मौजूद ही नहीं है। तो कॉमन सेंस के मुताबिक जिस ज़ात की मिसाल ही मौजूद ना हो, इसे किस तरह से ख्वाब के अंदर देखना मुमकिन है? अगर ऐसा है तो ये फजीलत इंसानों में दुनिया की सबसे अजीम हस्ती हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल क्यों नहीं हुई? क्या अबू हनीफा का मकाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ज़्यादा है? माज़अल्लाह। ना ऐसा दावा इससे पहले किसी पैगंबर ने किया और ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इनके खुलफाए राशिदीन ने, जो आपके बाद सबसे बेहतरीन इंसान और वलीउल्लाह थे। जब भी आप कुरान को छोड़कर बुजुर्गों की मन गढ़ंत कहानियाँ और करामतें पढ़ेंगे तो आपकी यही हालत होगी। ये लोग नई नस्ल को गुमराही ट्रांसफर कर रहे हैं। कभी कहते हैं कि जमीन घूमती नहीं है बल्कि स्टैटिक है। जमीन गर्दिश नहीं करती। लेकिन हमें ज्योग्राफी में पढ़ाया जाता है कि अर्थ जो है वो सूरज का चक्कर लगाता है। ये लॉजिक ये गलत है बेटा। साइंस की ये थ्योरी जो है ना, ये दुरुस्त नहीं है। असल जो थ्योरी है ना वो कुरान और हदीस वाली है। और आला हजरत जो हमारे इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने ये प्रूफ किया है कि जमीन साकिन है, यानी जमीन मूव नहीं करती। तो कभी खलाई पत्थर या एस्ट्रॉइड्स को करामती पत्थर बना देते हैं। मेरे पीछे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस वक्त हम उस मुबारक पत्थर के पास मौजूद हैं। पता नहीं इसको पत्थर कहना भी मुनासिब होगा कि नहीं। अगर कोई दिल में तमन्ना है और अगर इस पत्थर को उठाया जाए तो तमन्ना अगर पूरी होनी है तो ये पत्थर आसानी से उठ जाता है। एक ऐसा करामती पत्थर जिसके उठाने से नेक और जायज मुरादें पूरी होती हैं। और इस पत्थर में एक ऐसी चीज मौजूद है जो इस दुनिया की है ही नहीं, जिसे जानने के लिए खुद साइंस भी हैरान है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, अगर कोई नेक मुराद दिल में रखते हुए इस पत्थर को उठाए और वो मुराद पूरी होने वाली हो तो ये पत्थर आसानी से उठ जाता है, और अगर वो मुराद पूरी ना होने वाली हो तो ये पत्थर नहीं उठता। मैंने ऐसा कब कहा था? खैर, इस अहम तरीन सवाल का जवाब अब हम कुरान और हदीस और लॉजिकली तलाश करने की कोशिश करते हैं। चाहे फिजिकली आंखों से देखना हो या फिर ख्वाब की हालत के अंदर अल्लाह ताला की ज़ात को किसी भी सूरत इस दुनिया को छोड़ने से पहले देखना नामुमकिन है। मौत के बाद मैदान महशर के अंदर भी सिर्फ इसी सूरत मुमकिन है जब वो शख्स जन्नत के अंदर दाखिल होगा। अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर फरमाता है कि उस दिन कई चेहरे रोशन और तरोताज़ा होंगे और अपने रब को अपने सामने देख रहे होंगे। सही हदीस है जिसका मफहूम है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो शख्स भी अल्लाह ताला को बिना देखे दुनिया के अंदर ईमान लाया तो अल्लाह ताला इसे आखिरत के अंदर जन्नत अता करेगा, और इससे भी बढ़कर। साहबा कराम ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, इससे भी बढ़कर से क्या मुराद है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का दीदार। जब जन्नती लोग जन्नत के अंदर और जहन्नमी लोग अपने हिसाब किताब के बाद जहन्नुम में जा चुके होंगे तो अल्लाह ताला जन्नती लोगों से सवाल करेगा कि दुनिया के अंदर रहते हुए तुम लोगों ने मुझे राज़ी किया, तो आज मैं रब होकर तुमसे सवाल करता हूँ कि क्या तुम लोग आज मुझसे राज़ी हो? क्या तुम्हें इससे बढ़कर भी कुछ और नहीं चाहिए? तमाम जन्नती कहेंगे कि ए अल्लाह, आपने हमें जहन्नुम के अजाब से बचाकर जन्नत के अंदर दाखिल किया, भला इससे बढ़कर हमारे लिए और क्या इनाम हो सकता है? तो इसके बाद अल्लाह ताला अपना हिजाब हटाकर जन्नती लोगों के सामने आएगा और लोग 14वीं के चांद की तरह हर एक जगह से एक जैसा अल्लाह ताला का दीदार करेंगे। यूं ही अल्लाह को देखते देखते इन जन्नती लोगों को हज़ारों साल गुजर जाएंगे, लेकिन इनको आंख झपकने की ज़रूरत तक महसूस नहीं होगी। इनका अपने रब को देख देख कर दिल ही नहीं भरेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगो, तुम उस दिन अपने रब को ऐसे देखोगे जैसे 14वीं के चांद को, बिना आंखें झपके। वो 14वीं का चांद जिसकी रोशनी आंखों को तकलीफ देने की बजाय सुकून देती है। और कुरान पाक इसी लम्हे को जिक्र करते हुए कहता है कि इस दिन जन्नती लोगों के चेहरे अपने रब को देखते हुए रोशन होंगे। तसव्वुर करें कि सारी ज़िंदगी जिस रब से मिलने के लिए और इसे देखने की ख्वाहिश के अंदर आपने इबादत की, ज़िंदगी का एक एक लम्हा गुजारा,
وہ ہستی اچانک سے آپ کے سامنے ہے۔ اس دن اللہ تعالیٰ اپنا نام رکھے گا ذوالجلال والاکرام، اور ذوالجلال کا مطلب ہے زبردست اور اکرام کا مطلب ہے نوبل یا پھر اعزاز، اس لیے کہ یہ اعزاز صرف کچھ گنے چنے لوگوں کو، صرف جنتی لوگوں کو حاصل ہوگا، جیسے دنیا کے اندر بھی کئی سالوں کی ریسرچ اور محنت کے بعد کسی ایک شخص کو نوبل انعام دیا جاتا ہے۔ اب آپ ذرا سوچ کر بتائیں کہ اگر دنیا کے اندر رہتے ہوئے کسی بھی شخص کو یا پھر پیغمبر کو بھی ظاہری آنکھوں سے یا پھر خواب کے اندر اللہ کا دیدار ہو جائے تو اسے قیامت کے دن اپنے رب کو دیکھنے کی وہ خواہش رہے گی جو دنیا میں رہتے ہوئے تھی؟ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ قیامت کے دن جنت کے اندر بھی سب سے بڑی نعمت یعنی جنت سے بھی بڑی نعمت اللہ کے دیدار سے محروم رہیں گے؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر رہتے ہوئے کچھ چیزوں کا پردہ ہمیشہ کے لیے انسانیت کے لیے رکھ دیا ہے، مثال کے طور پر جنات، فرشتے، جنت، دوزخ، روح اور اللہ کا دیدار۔ ان سب چیزوں کا دنیاوی زندگی سے پردہ رکھا گیا ہے جو کہ موت سے پہلے کبھی نہیں ہٹ سکتا۔ ورنہ آپ ذرا سوچ کر دیکھیں کہ اگر اللہ کی ذات ان تمام پردوں کو ہٹا دے اور پوری دنیا کے انسانوں کو اپنا دیدار کروا دے تو کیا کوئی ایک بھی شخص ہوگا جو کہ اللہ کی ذات پر ایمان نہ لائے؟ اور اسی لیے ایسا نہیں ہوگا کیونکہ یہ دنیا ایک ٹیسٹ ہے، ایک امتحان گاہ ہے، اور اپنے رب پر بنا دیکھے ایمان لانا سب سے بڑا امتحان ہے۔ جو بھی شخص اس امتحان کے اندر پاس ہوگا وہی تمام نعمتوں کا حقدار ہوگا، جن میں سب سے بڑی نعمت ہے اپنے رب کا دیدار، اور وہ بھی اپنی ان ظاہری آنکھوں سے۔ اس پردے کو اگر آپ نے آبزرو کرنا ہو تو اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ خواب کے اندر بھی آپ ان چیزوں کے وجود کا تصور نہیں کر سکتے۔ یہاں تک کہ موت کے بعد کیا ہوتا ہے یہ بھی آپ کے دماغ کے لیے تصور کرنا ناممکن ہے، کیونکہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی آپ خواب کے اندر خود کو مرتا دیکھتے ہیں تو فوراً سے آپ کی نیند کھل جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے آگے آپ کا دماغ پروسیس ہی نہیں کر پاتا کہ دراصل موت کے بعد ہوتا کیا ہے۔ ایک پردے کے پار آپ کا دماغ دیکھ ہی نہیں سکتا۔ حدیث مبارکہ کے مطابق اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کا یہ پردہ دنیا کے لیے ہٹ جائے تو دنیا و کائنات کی ہر ایک چیز اس کی ہیبت سے تباہ ہو جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی خواہش کی تھی، لیکن اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتا، سامنے پہاڑ کو دیکھ، اگر وہ قائم رہ گیا تو مجھے دیکھ سکتا ہے۔ لیکن چھوٹی سی ایک تجلی نے اس پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اگر ایسا ممکن ہوتا تو اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو یہ نہ کہہ دیتے کہ خواب کے اندر میرا دیدار کرنا ممکن ہے، تم مجھے خواب کے اندر دیکھ لینا، لیکن دنیا کے اندر رہتے ہوئے ان ظاہری آنکھوں سے دیکھنا مجھے ممکن نہیں۔ اسی لیے یہ بالکل ناممکن ہے، اور لاجیکلی بھی یہ بات فٹ نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ اپنے کلمات اور اپنے قانون کو بدل دے۔ یہاں تک کہ فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا۔ سفر معراج پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پر ان کو چھوڑ کر آگے بڑھے، ایون کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول آپ نے بھی ظاہری آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت نور کا حجاب لے رکھا تھا۔ سائنٹسٹ کو اس کائنات کے اندر سب سے روشن چیز ایک بلیک ہول ملا ہے جسے کہتے ہیں کیوزار، اور یہ ہمارے سورج سے بھی 600 ٹریلین گنا زیادہ روشن ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ انسان اس سورج کو بھی آنکھ بھر کے نہیں دیکھ سکتا، کیوزار کو دیکھنے کی جرت نہیں کر سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کو ظاہری آنکھوں سے یا پھر خواب کے اندر دیکھنے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ اس کی عقل کا اندازہ لگائیں۔ اس طرح کے عقائد زیادہ تر صوفیہ کے ہاں مشہور ہیں، یعنی تصوف کے اندر، جو کہ اسلام سمیت دنیا کے ہر ایک مذہب کے اندر مذہبی تعلیمات سے ہٹ کر ایک پیرالل کے اندر الگ فیلڈ ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ خوابوں کی حدیث شریف کے اندر 3 قسمیں بیان ہوتی ہیں۔ پہلا رحمان کی طرف سے مبشرات یعنی کہ نیک خواب، اور یہ خواب نیک تب تک ثابت نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ خواب آپ کے سامنے پورا نہ ہو جائے۔ دوسرا شیطانی خواب، جو کہ شیطان انسانی شکل کے اندر آ کر انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے ان کے خواب کے اندر آتا ہے، کبھی ان کے مر چکے رشتہ داروں کی صورت میں تو کبھی بزرگوں کی شکل میں۔ سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ کسی بھی انسانی صورت کے اندر آ کر انسان کو گمراہ کر سکتا ہے کہ میں تیرا رب ہوں، یا کوئی الٹا مشورہ دے سکتا ہے کہ تمہیں یہ کرنا چاہیے۔ اور تیسرے خواب کی قسم ہے انسانی ذہن کی اپنی پیداوار، جو آپ کا دماغ خود کسی حادثے یا پھر چیز کی خواہش اور اسے سوچنے کی وجہ سے خواب کے اندر اسی چیز کو اور اسی شخص کو دیکھتا ہے جس کے بارے میں وہ سوچ رہا تھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ اکثر لوگوں کو اپنے ریسنٹلی مرنے والے رشتہ دار ہی خواب کے اندر نظر آتے ہیں۔ لہٰذا اللہ کو خواب کے اندر دیکھنے کا دعویٰ کرنے والے یہ تمام لوگ یا تو جھوٹے ہیں، یا پھر انہوں نے شیطان کو خواب کے اندر دیکھا، یا پھر یہ ان کے اپنے ذہن کی پیداوار ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔